अस्सलाम वालेकुम डिफेंसर्स। फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान एयर फोर्स की जानिब से सऊदी एयर फोर्स और तुर्क एयर फोर्स को मेजर एक्सरसाइज के लिए होस्ट किए जाने की खबर पर बात करेंगे। फ्रांस की जानिब से यूक्रेन को मिराज तैयारों की फरामी, रूस की ईरानी वेपन्स में दिलचस्पी, अज़रबैजान की आर्मीनिया पर बर्तरी, ऑस्ट्रिया समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, ऑस्ट्रेलिया ने भी कनाडा की जानिब से खालिस्तान तहरीक के रहनुमा की कनाडा में हलाकत और इसमें भारतीय खुफिया एजेंसी के इन्वॉल्व होने के इल्जाम पर तशवीश का इजहार किया है। ऑस्ट्रेलिया की वजीर खारजा की तर्जुमान ने मंगल के रोज अपने बयान में कहा है कि ऑस्ट्रेलिया इन इल्जामात पर फिक्रमंद है और इस मामले से मुतालिक इन्वेस्टिगेशन को गौर से देख रहा है। उन्होंने मजीद कहा कि हम भारत को इस बारे में अपने तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से आला सतह पर आगाह कर चुके हैं और ऑस्ट्रेलिया इस मामले पर होने वाली डेवलपमेंट्स पर पार्टनर्स के साथ मुसलसल राब्ते में है। ख्याल रहे कि कनाडा के वजीर आज़म ने खालिस्तान तहरीक के सरकर्दा रहनुमा की कनाडा में हलाकत का इल्ज़ाम भारतीय खुफिया एजेंसी पर आयद किया था और इस हवाले से इक़दामात उठाते हुए इसराइली खुफिया एजेंसी के कनाडा में तैनात ऑफिशियल को मुल्क बदर कर दिया था। इधर भारत ने भी इसके जवाब में कनाडा के सिफारती अमले में मौजूद सीनियर रहनुमा को 5 रोज के अंदर इंडिया छोड़ने के अहकामात जारी किए हैं। इस मामले को लेकर दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती सतह पर खासा तनाव पाया जाता है और दोनों ममालिक अपने दीगर इत्तेहादियों को इस बारे में ऑन बोर्ड लेने पर कोशिश जारी रखे हुए हैं। फ्रेंड्स, पाकिस्तान एयर फोर्स के बारे में इतलात है कि वो अगले माह इंडस शील्ड 2023 के नाम से लार्ज स्केल एरियल एक्सरसाइज कंडक्ट करेगी। पाक फिजाइया की इस एक्सरसाइज में सऊदी एयर फोर्स और तुर्क फिजाइया की शिरकत मुतवक्के है। इस एक्सरसाइज में जहां पाक फिजाइया के J-10C और F-16 ब्लॉक 52 तैयारों की शिरकत मुतवक्के है, वहीं सऊदी अरेबिया की जानिब से F-15 SA और तुर्क एयर फोर्स के F-16 इस एक्सरसाइज में शिरकत करेंगे। ख्याल रहे कि पाकिस्तान एयर फोर्स पहले भी दोस्त ममालिक के साथ कई तरह की एक्सरसाइज होस्ट करती रहती है। ताहम ये पहली मर्तबा होगा कि सऊदी अरब और तुर्की की एयरफोर्स एक साथ पाक फिजाइया की मेजबानी में इस एक्सरसाइज में शिरकत करेंगी। इंडस शील्ड 2023 के नाम से ये अफ्रीकी सतह पर पहली एरियल एक्सरसाइज होगी जिसमें तीनों ममालिक के लीडिंग एयरक्राफ्ट शिरकत करेंगे। वाज़ेह है कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने सितंबर के महीने में 2 इंटरनेशनल एक्सरसाइजेज में हाल ही में शिरकत करके इन मुश्तरका एक्सरसाइजेज को 2 रोज पहले ही कंक्लूड किया है। पाक फिजाइया की जानिब से JF-17 थंडर और क्रू मेंबर्स के अलावा पायलट्स ने जहां ब्राइट स्टार मल्टीनेशनल एक्सरसाइज में मिस्र में हिस्सा लिया, वहीं पाक फिजाइया के J-10C और JF-17 थंडर तैयारे 2 हफ्तों पर मुश्तमिल शाहीन सीरीज की 10वीं एक्सरसाइज चंद रोज पहले ही चीन में कंक्लूड करके वापस पहुंचे हैं। ख्याल रहे कि ये पहली मर्तबा है कि पाक फिजाइया के लड़ाका तैयारों और पायलट्स के अलावा मुख्तलिफ क्रू मेंबर्स ने एक साथ 2 डिफरेंट इंटरनेशनल वेन्यूज पर एरियल एक्सरसाइजेज में हिस्सा लिया है। फ्रेंड्स, यूक्रेन और फ्रांस के बारे में इतलात हैं कि वो फ्रेंच साख्ता मिराज 2000 तैयारों की यूक्रेनियन एयर फोर्स को फराहमी से मुतालिक बातचीत के आखिरी मराहिल में है। ख्याल रहे कि यूक्रेन और फ्रांस के दरमियान गुज़श्ता चंद माह से फ्रेंच साख्ता मिराज 2000 तैयारों की यूक्रेनियन एयर फोर्स को फराहमी से मुतालिक बातचीत कर रहे हैं। फ्रांस पहले ही मुल्क की सतह पर तैयार करदा स्कैल्प एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल यूक्रेन को फराहम कर चुका है, जो यूक्रेन इस वक्त अपनी एयर फोर्स के सोवियत साख्ता तैयारों पर इस्तेमाल कर रहा है। ताहम नियर फ्यूचर में फ्रेंच साख्ता मिराज 2000 तैयारे यूक्रेन को फराहम किए जा सकते हैं, जबकि फ्रेंच एयरफोर्स पहले ही मिराज 2000 बड़ी तादाद में इस्तेमाल करती है। इधर स्वीडन ने भी अपने ग्रिपन तैयारे यूक्रेन को फरोख्त करने के हवाले से ग्रीन सिग्नल जारी किए हैं और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक स्वीडिश ग्रिपन तैयारों से मुतालिक यूक्रेनियन पायलट्स की तरबियत बहुत जल्द मुतवक्के है। फ्रेंच एयरफोर्स की सर्विस में मिराज 2000 तैयारों की शमूलियत 1983 में हुई थी। ताहम लास्ट ईयर इन तैयारों की फ्रेंच एयरफोर्स में सर्विस में मौजूदगी की तादाद सिर्फ 18 तैयारों तक महदूद हो गई थी। इनमें से 11 सिंगल सीट और 7 ड्यूल सीट वेरिएंट्स हैं जो फ्रेंच एयरफोर्स इस्तेमाल कर रही है। फ्रेंड्स, रूस के वजीर दिफा इस वक्त सरकारी दौरे पर ईरान पहुंच गए हैं।
روسی وزیر دفاع کے ایران کے دورے کے حوالے سے ویسٹرن میڈیا سورسز نے خبریں رپورٹ کی ہیں اور کہا ہے کہ ویسٹرن کنٹریز کی جانب سے دونوں ممالک کے درمیان بڑھتے تعلقات پر تحفظات کے باوجود حالیہ دنوں میں ملٹری حوالے سے ایران اور رشیا خاصے قریب ہوئے ہیں۔ فرینڈز، روس کی جانب سے حالیہ دنوں میں ہی یاک 130 نامی ٹرینر پلس لائٹ کامبیٹ ایئر کرافٹ ایران کے حوالے کیے گئے ہیں، جبکہ نیئر فیوچر میں SU-30 اور SU-35 طیاروں کی روس کی جانب سے ایران کو ممکنہ فروخت کے بارے میں بھی خبریں سننے کو مل چکی ہیں۔ ادھر روسی وزیر دفاع نے اپنے دورہ ایران کے دوران ایرانین ڈیفنس انڈسٹریز کے تیار کردہ مختلف ویپنز، خاص طور پہ لوٹرنگ منیشن کے نئے ماڈلز کا معائنہ کیا ہے۔ فرینڈز، اس سے پہلے مغربی میڈیا سورسز کی جانب سے ایرانیہ ساختہ شہید کیماکازی ڈرونز روس کو پرووائڈ کیے جانے کی اطلاعات مل چکی ہیں اور ممکنہ طور پر روس ان ڈرون سمیت مختلف نوعیت کے ویپنز ایران سے ایکوائر کر سکتا ہے۔ فرینڈز، تازہ ترین اطلاعات کے مطابق قراباخ ریجن میں آرمینیا کے حمایت یافتہ علیحدگی پسندوں نے آذربائیجان کے خلاف ہتھیار ڈال دیے ہیں۔ آرمینیا کے حمایت یافتہ ان علیحدگی پسندوں نے نہ صرف آذربائیجان کے آرمڈ فورسز کے خلاف ہتھیار ڈالے ہیں بلکہ ان کے زیر قبضہ مختلف علاقوں کو باقاعدہ چھوڑ دیے جانے کی اطلاعات بھی سامنے آئی ہیں۔ خیال رہے کہ آذربائیجان نے گزشتہ روز ہی ان علیحدگی پسندوں کے خلاف آپریشن کا آغاز کیا تھا جن کو آرمینیا کی پشت پناہی حاصل تھی۔ آذربائیجان نے ان علیحدگی پسندوں پر زور دیا ہے کہ وہ فوری طور پر اس علاقے میں ہیوی مشینری اور ویپنری کو ترک کرتے ہوئے قراباخ ریجن سے نکل جائیں۔ آذربائیجان کی اس کامیابی کے بعد اب قراباخ ریجن پر آذربائیجان کی مکمل طور پر عملداری عمل میں لائی جا سکے گی۔ واضح ہے کہ ناگورنو قراباخ بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ آذربائیجان کا علاقہ ہے جس پر 90 کی دہائی میں آرمینیا نے قبضہ کر لیا تھا۔ تاہم 3 سال پہلے تقریباً 44 روز پر مشتمل جنگ کے نتیجے میں آذربائیجان نے اس علاقے کو آزاد کروا لیا تھا۔ تاہم ابھی بھی اس علاقے کے کچھ ایریاز پر آرمینیا کی پشت پناہی سے کچھ علیحدگی پسند قابض تھے اور وہ اس علاقے میں مختلف نوعیت کے تخریب کار کارروائیوں میں ملوث پائے گئے تھے۔ فرینڈز، آسٹریا کی منسٹری آف ڈیفنس نے اعلان کیا ہے کہ وہ اپنی ایئر فورس کے زیر استعمال C-130 طیاروں کو ریپلیس کرنے کی غرض سے ایمبریئر کمپنی کے C-390 ملٹری ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ ایکوائر کرے گی۔ آسٹریا کی جانب سے ابتدائی رپورٹس کے مطابق آسٹریین ایئر فورس کے لیے 4 ایئر کرافٹ برازیلین کمپنی ایمبریئر سے ایکوائر کیے جائیں گے اور دونوں ممالک کے درمیان اس بارے میں فارمل کانٹریکٹ اگلے سال کے مڈ تک متوقع ہے۔ خیال رہے کہ آسٹریا کچھ عرصے سے اپنے 3 C-130 ایجنگ طیاروں کو ریپلیس کرنے کی غرض سے کچھ عرصہ پہلے سے نئے ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ ایکوائر کرنے پر غور کر رہا تھا اور اس مقصد کے لیے لاکہیڈ مارٹن کے C-130J ورژن کو بھی کنسیڈر کیا گیا تھا۔ تاہم اب لیٹسٹ رپورٹس کے مطابق آسٹریین منسٹری آف ڈیفنس کی جانب سے KC-390 ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ کا انتخاب کیا گیا ہے جسے برازیلین کمپنی ایمبریئر تیار کرتی ہے۔ تاہم آسٹریا کی جانب سے ان طیاروں کو نیدرلینڈز کے تھرو برازیل سے ایکوائر کیا جائے گا۔ دوسری جانب نیدرلینڈ 2022 میں ہی اپنی ایئر فورس کے زیر استعمال C-130 طیاروں کو KC-390 سے ریپلیس کرنے کا اعلان کر چکا ہے۔ البتہ نیدرلینڈ اور برازیل کے درمیان اس بارے میں فارمل کانٹریکٹ ابھی تک سائن نہیں ہوا۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔